बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके कारोबार, माल, जान में बरकत अता फरमाए। मैं हूँ साइम व्लॉगर, आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि दोस्तों, हम बहुत सारी अपनी वीडियो पहले अपलोड कर चुके हैं और आप लोगों का प्यार, भरपूर प्यार मुझे मिल रहा है और इसी तरह उम्मीद करता हूँ कि आगे भी आपका प्यार मिलता रहेगा और आपकी तरफ से लाइक और शेयर मिलते रहेंगे। तो आपकी भरपूर ताउन की बदौलत मैं मज़ीद अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा अहम है और आज की वीडियो इस वजह से अहम है क्योंकि जो आज मेरी वीडियो में जिस पे मैंने बात करनी है वो हमारे इर्द गिर्द में बहुत ज़्यादा है और उसे कंट्रोल भी करना है, उस पर हमें अपनी एहतियाती तदाबीर भी करनी है क्योंकि जिस माशरे में जब ये चीज़ जन्म ले लेती है, वो चीज़ मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, अपनी वीडियो में जब मैं आपको एक कहानी बताऊंगा तो ऑलमोस्ट आप लोग इस चीज़ को समझ जाएंगे। लेकिन तो कहने का मकसद है कि हम उस जो ये चीज़ हमारे माशरे में जन्म ले चुकी है उसे हमें ख़त्म करना है। आपको, हमें, सब आसपास जितने भी बहुत सारे लोग हैं, हम सब ने इस चीज़ पे अपना मुतफ़िका राय रखनी है और हमने इस चीज़ को ख़त्म करना है क्योंकि अगर हम इस चीज़ को नहीं ख़त्म करेंगे तो हम कामयाब नहीं हो सकेंगे और हम बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे और फिर हमारे पास वक्त नहीं बचेगा। तो खैर आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की जानिब। तो वीडियो है आज मेरी, तो अब हम कहानी स्टार्ट करेंगे और आज उस कहानी में जो सबक होगा उसके बाद हम उसका मॉरल निकालेंगे कि हमारा कहानी का असल टॉपिक क्या है, वो आप खुद उससे आज समझ जाएंगे। तो एक साहब जो है वो गैर सराई इलाकों में टांगे पर सफ़र कर रहे थे तो अचानक उन्हें महसूस हुआ कि अभी आंधी आने वाली है। तो वो वहाँ के रहायशी थे और उनके साथ कुछ और लोग भी मौजूद थे। तो उन्होंने लोगों से मुखातिब होकर कहा कि देखो यहाँ पर मुझे आंधी के तूफान जो है, आंधी का तूफान आने के आसार नज़र आ रहे हैं, तो क्यों ना हमें अपनी एहतियाती तदाबीर कर लेनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो तूफान आता है बहुत तेज़ और बहुत शिद्दत वाला तूफान होता है जो अपने साथ हर चीज़ को उड़ा कर ले जाता है। तो क्यों ना हमें भी अपनी सेफ्टी करनी चाहिए, हमें भी अपनी हिफाजत कर लेनी चाहिए। तो हम अपनी हिफाजत करते हैं। तो टांगे से उतर गए सब और सब ने एक दरख्त की तरफ वो भागे और दरख्त की तरफ भागते हुए जा रहे थे। तो वो जाकर दरख्त के नीचे खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि अब हम यहाँ पर सेव हैं। लेकिन जब टांगे वाले ने उनको देखा कि वो दरख्त के नीचे खड़े हैं तो वो चिल्लाया, चीखा और उन्होंने उससे कहा कि भाई आप वहाँ दरख्त के नीचे ना जाएं, वहाँ से वापस आ जाएं क्योंकि वो ख़तरनाक है, क्योंकि यहाँ का जो तूफ़ान है वो बहुत शिद्दत वाला होता है। वो यहाँ के दरख्त भी उखाड़ के ले जाता है, यहाँ की बहुत सारी चीज़ों को उड़ा के ले जाता है। तो हम वहाँ पर सेफ नहीं हैं, तो लिहाजा आप यहाँ आ जाएं और मैं आपको बताता हूँ कि हम इसके लिए एहतियाती तदाबीर क्या सर अंजाम दे सकते हैं। तो उन्होंने, उस टांगे वाले ने उनसे कहा कि हम ऐसा करते हैं कि हम ज़मीन पे औंधे होकर लेट जाते हैं, औंधे होकर यानी कि उल्टे होकर लेट जाते हैं ताकि तूफ़ान जब आएगा, शिद्दत जितनी भी पसंद शिद्दत तूफ़ान होगा तो वह हमारे ऊपर से गुजर जाएगा। तो सब ने यही किया। जैसे ही तूफ़ान आया तो वो सब एकदम से ज़मीन पे लेट गए और तूफ़ान जो है वो अपने साथ बेतहाशा दरख्त और ऊंचे ऊंचे रेत के टीले जो है वो अपने साथ हवा में उड़ा के ले गया। लेकिन वो अपने ज़मीन पे लेटे हुए थे तो तूफ़ान उनके ऊपर से गुजर गया। मट्टी तो ज़ाहिर सी बात है वो तो आएगी, लेकिन वो अपनी जगह पे ही रहे क्योंकि वो ज़मीन पर थे और लेटे हुए थे उल्टे, तो इस वजह से उन्हें कुछ हुआ नहीं। लेकिन बड़े बड़े जो दरख्त थे और बहुत सारी जो ऊंचे रेत के टीले थे वो सब तूफ़ान अपने साथ उड़ा के ले गया। तो बाद में जब तूफ़ान ख़त्म हुआ तो उस टांगे वाले ने कहा कि देखो मेरे अजीज़ों, कि अगर हम ये एहतियाती तदाबीर ना अख्तियार करते तो आज हम भी किसी दरख्त की तरह या किसी रेत के ऊंचे ऊंचे टीले की तरह हम भी हवा में उड़ के चले जाते, हमें पता ही नहीं होता हम कहाँ होते। तो लिहाजा हमने जो नीचे झुक गए, हम लेट गए ज़मीन पर, तो जो ज़मीन पे जो घास होती है वो हमेशा ज़मीन पे ही रहती है, वो अपनी जगह पे रहती है। लेकिन जो बड़े बड़े दरख्त होते हैं वो तूफ़ान उसे अपने साथ बहा कर ले जाता है। तो इस कहानी में असल वो बात क्या समझाना चाह रहा है, वो ये बात समझाना चाह रहा है कि हमारी जो अकड़ होती है वो हमें उखाड़ के रख देती है, हमें उखाड़ के कहीं दूर जाके फेंक देती है और हम अपनी अना में ही मारे जाते हैं। असल में हमारे यहाँ ये बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ का ये अलमिया है कि हम जब किसी से हमारी नाराज़गी होती है तो हम एक दूसरे से अना में आ जाते हैं और दोनों फ्रीकैन में अना ही ख़त्म नहीं होती। और ये जो अना है बहुत बुरी चीज़ होती है। अगर दोनों फ्रीकैन में से कोई एक झुक जाता है और एक अकड़ा रहता है तो जो अकड़ के रहता है वो
تباہ و برباد ہو جاتا ہے، اور جو اپنی انا کو مار دیتا ہے اور وہ زمین میں تھوڑا سا جھک جاتا ہے یا وہ اپنی غلطی تسلیم کر لیتا ہے اور پھر وہ اس غلطی کو ختم کر کے دوبارہ صلح صفائی کرنا چاہتا ہے، تو وہ جو ہے ہمیشہ کامیاب رہتا ہے۔ لیکن بہت سارے ہمارے یہاں ارد گرد میں ایسے بہت سے لوگ ہیں جو کہ غلطی کرنے کے بعد بھی وہ اکڑ جاتے ہیں اور اپنی انا میں رہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نہیں جی میں نے جو کیا وہ ٹھیک کیا تو میں کیوں جھکوں۔ لیکن غلطی کر کے جھک جانا، اور ویسے بھی اگر آپ کی غلطی نہیں بھی ہے تو اگر آپ جھک گئے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، کیونکہ جھکتا وہی ہے جو نرم دل ہوتا ہے۔ اکڑ تو جو ہے وہ مردے میں پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ انسان جب مر جاتا ہے تو وہ اکڑ جاتا ہے، بالکل مردے کی طرح سیدھا ہو جاتا ہے۔ تو انا کی مثال ایسی ہی ہے جیسے مردے کی مثال ہے۔ تو لہٰذا آپ سے میری یہ اپیل ہے کہ کبھی بھی کوئی رنجشیں ہوں، کوئی بھی آپ کی کسی سے لڑائی جھگڑا ہو تو خدا را کوشش کیا کریں کہ صلح صفائی کر لیا کریں اور ایک دوسرے کو معاف کر لیا کریں، چاہے اگر آپ کی غلطی ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ جھک جائیں۔ وقتی طور پر آپ تھوڑا جھک جائیں گے تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، نہ کہ نقصان دہ، کیونکہ جو اکڑ جاتا ہے اس کے لیے بہت برا ہوتا ہے، بہت نقصان دہ ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اکڑنا اچھی عادت نہیں اور اللہ تعالیٰ کو اکڑ پسند نہیں، اور انا جو ہے وہ تو کسی حال میں بھی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ کہ انا جو لوگ ہوتے ہیں، انا پرست لوگ جو ہے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے، کیونکہ وہ اپنی میں ہوتے ہیں، اپنی انا میں ہوتے ہیں کہ بس میں ہوں تو میں ہی ہوں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو میری آپ سے اپیل ہے، درخواست ہے کہ اس ماحول کو آپ نے اور ہم نے مل کر صحیح کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے تو ہم ان سب چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں۔ لیکن بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن ہم سب سے پہلے اپنے آپ سے سٹارٹ کریں۔ ہم دوسروں کو بعد میں نصیحت کریں، لیکن سب سے پہلے ہم اپنے آپ سے سٹارٹ کریں کہ اگر آپ کی کسی سے کوئی رنجش ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہے تو اسے ختم کریں۔ ختم کرنے کے بعد اگر آپ کو تھوڑا سا جھکنا ہے، جھک جائیں۔ یہ نہیں میں کہتا کہ آپ جا کے اس کے ہاتھ پیر پکڑ لیں، اس کے بالکل قدموں میں بیٹھ جائیں تو سجدہ ریز ہو جائیں، نہیں، یہ سب نہیں کرنے کی ضرورت، کیونکہ یہ سب اگر ہم کرتے ہیں تو اس سے ہمیں پھر وہ جو سامنے والا ہے وہ اور مزید انا میں آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھو میں کتنا ہوں، میری اپنی میں ہے کہ مطلب لوگ میرے پاس آ کے گر رہے ہیں، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ میرے پاس اگر معافی مانگ رہے ہیں، جھک رہے ہیں تو ان کا درجہ کتنا بلند ہو رہا ہوگا بارگاہ الہی میں، اور جو میں اکڑ رہا ہوں میرا کیا حال ہوگا بروز قیامت، اس سے تو کوئی نہیں جانتا نا۔ تو لہٰذا معافی مانگے، جھک جائیں، تھوڑا معذرت کر لیں، لیکن رنجشوں کو دل میں مت پالیں، دل کو صاف کر دیں۔ اپنے جیتے جی، اپنے اس دنیا میں رہتے ہوئے جس سے بھی کوئی بھی آپ کو پریشانی ہے، تکلیف ہے، اسے دل سے معاف کر کے جائیں۔ اگر جا رہے ہیں اس دنیا سے، جاتے جاتے اپنے اچھے اعمال کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کسی کی اگر دل آزاری آپ سے ہوئی ہے تو آپ اسے معاف کریں اور جھک جائیں، آپ اس سے معافی مانگ لیں۔ معافی مانگنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ بس یہی میرا اس ویڈیو میں یہی میسج تھا، یہی پیغام تھی کہ اکڑ جو ہے وہ انسان کو لے ڈوبتی ہے، اور جو عاجزی ہے وہ انسان کو کہاں سے کہاں تک لے جاتی ہے، یہ آپ کو اور ہمیں اندازہ ہے۔ اللہ پاک عاجز انسان کو بہت زیادہ نوازتا ہے، اور جو اکڑ انسان ہوتا ہے، جو ناشکرا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی، اکڑ جو ہے یہ بھی نافرمانی میں آتا ہے، کیونکہ وہ اکڑ جاتا ہے کہ میں ہوں، بنے ہوئے تو ہم سب ایک ہی مٹی سے ہیں۔ تو خدا را ویڈیو اگر اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، فالو کریں، سبسکرائب کریں، اور کوئی بھی آپ کے دل میں یا ذہن میں کوئی بھی بات آتی ہے تو پلیز کمنٹس باکس میں آ کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر کے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ وعلیکم السلام، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور میرے لیے دعائیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے ہم اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت۔